अस्सलाम वालेकुम। GM उर्दू के साथ मैं हूं तौकीर अकरम और आज रहमत रमज़ान की खूबसूरत बातों और ख़ूबसूरत चीज़ों के साथ आपके सामने दोबारा पेश हुआ हूं, ये बताने के लिए कि रमज़ान और मुबारक सिर्फ़ 30 दिन का है और इस 30 दिन के अंदर कोशिश कीजिए कि जितनी नेकियां कर सकते हैं, जितना प्यार बांट सकते हैं, जितना लोगों से घुल मिल सकते हैं, जितनी उनको इज़्ज़त दे सकते हैं, जितनी उनकी मदद कर सकते हैं, सब कुछ करें, क्योंकि ये वाहिद एक महीना है जिसमें अल्लाह ताला की रहमत के आप हिस्सेदार बन सकते हैं। अल्लाह ताला तो यकीनन हमेशा एक ही बात करता है कि मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा, मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा। बदकिस्मती हमारी ये है कि हम उससे मांग नहीं सकते हैं। उसके बावजूद भी उसने 11 महीनों 12 महीनों में से एक महीना ऐसा हमारे लिए मखसूस कर दिया कि हम सिर्फ़ उसी से मांगें, उसके लिए जिएँ, उसके लिए अपना सारा दिन गुजारें और उसी के लिए हम भूखे रहें। उसका कभी भी मकसद ये नहीं है कि वो आपको भूखा रखे, उसका कभी भी मकसद ये नहीं है कि वो आपको तकलीफ़ दे, उसका मकसद सिर्फ़ ये है कि वो आपको ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ेकार समझा सके। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, यकीनन वो किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं हैं और आप उन्हें डेली सुनते भी हैं, डेली उनकी बातों से बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद भी होते हैं। हमारे साथ जो हैं वो होम एक्सपर्ट मिसेस इरम नईम मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम, वालेकुम कैसी हैं सलाम। आप? ठीक बस ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह कैसे का गुजरे शुक्र। आपके रोज़े? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे। देखिए ये जैसे एक हमारी इबादत कबूल की पिछले एक अशरे की, और दूसरे अशरे में उसने हमें तोहफे में हवा दी, ठंडी हवा दी। तो ये एक अल्लाह ताला की रहमतें हैं जिनको हम जानते नहीं हैं, हम समझते नहीं हैं। हम इन चीज़ों को निगलेक्ट कर जाते हैं। अपनी छोटी सी ऐसी बात जो अल्लाह ताला ने हमें वो भी एक नेमत ही दी हुई होती है, और हम उसके लिए उसकी बड़ी नेमतों को छोड़ देते हैं। बिल्कुल है। अब रोज़ों में देखो, हमें रोज़ा क्या सिखाता है कि भूखा रहना, तो अल्लाह ताला को, जैसा आप कह रहे थे कि अल्लाह तो नहीं चाहता ना, वो तो हमें रिज़्क देता है। वो चाहता है कि हमें अच्छे से अच्छा रिज़्क मिले, हम घूमें फिरें, उसकी दुनिया देखें। लेकिन वो ये भी चाहता है कि जो लोग खाना नहीं खाते, जिनको रिज़्क नहीं मिलता, जिनको वक़्त पे जो भूखे सो जाते हैं कभी, उनकी क्या हालत होती है, ये महसूस कराने के लिए रोज़ा रखा जाता है और ये रखवाया जाता है। अल्लाह ताला चाहता है कि हम उस भूख को, उस फीलिंग्स को हम अपने आप से जज करें, हमें पता चले कि ये फीलिंग्स क्या होती क्या हैं, होती हैं, क्या और बात उसके साथ फिर हम एक रोज़ेदार को तभी एहसास, एक शख्स को तभी एहसास होता है जब वो रोज़े में होता है कि एक भूखे की क्या क्या हालत, यकीनन और एक इवन प्यास की भी। आप प्यास, देखें यकीनन। और मैं ये समझता हूँ कि एक वाहिद ये ऐसी चीज़ है हाँ कि जिस सिचुएशन में आप खुद इंसान खुद भी आता है, मतलब एक पैसे वाला अगर नॉर्मली तौर पे देखें ना, हाँ तो जी, वो एक इस सिचुएशन में आता है कि वो सारा दिन खुद भी भूखा रहता है बिल्कुल। और एक टाइम में आके उसे कहीं ना कहीं अगर ये अल्लाह ताला उसके दिल में डाल दे कि भूख की तड़प क्या है, तड़प क्या तो होती, उसको फिर एहसास होगा कि जो एहसास बाहर होता है। लोग हैं वो जो भूखे रहते हैं कितनी कितनी देर। देखिए आप, मज़दूर जो काम करता है वो सुबह से शाम तक मज़दूरी करता है, और वो रोज़े में है, या वो वैसे अगर सुबह से आजकल जो हालात हैं कोविड के बाद, लोगों को पास जॉब नहीं थी, और मज़दूरों को मज़दूरी भी टाइम पे लोग नहीं दे रहे थे, तो वो जो भूख थी, वो जो प्यास है, वो किस तरह से एहसास कैसे होगा हमें, वो रमज़ान में अल्लाह ताला हमें देते हैं कि, और हम अपने बच्चों को भी बताएं कि हमारे इर्द गिर्द हम जवान लड़के लड़कियों बच्चों को भी बताएं कि ये एहसास कब पैदा होगा, जब हम खुद अपने ऊपर फील बिल्कुल करेंगे। ऐसे ही ऐसे ही। तो ये एक अल्लाह ताला ने रमज़ान की सबसे बड़ी इबादत हमें दी है कि हम इस एहसास को लेके आगे चलें और पूरा साल लोगों की खिदमत करें, देखें, ढूंढें ऐसे घर, ऐसे लोग जहाँ पे भूख होती। बिल्कुल, और सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला ने जिस चीज़ पर फोकस किया और जिस चीज़ को लाजमी करार दिया वो तो है ही हकूक़ुल इबाद, कि जिसके अंदर आपने अपने लोगों का ख्याल कैसे रखना अब है। देखो ना, हुकूकुल इबाद में ऐसा भी है कि सिर्फ रोटी सालन या ये नहीं चाहिए होता, कपड़ा, घर का खर्चा, किराया, और ये भी तो अल्लाह ताला ने कहा कि चलो इस महीने में आप लोग जितना ज़्यादा दोगे, जो ज़ुकात दोगे या आप खैरात करोगे,
उतना ही आपको उससे बढ़ के अजर मैं दूंगा। बिल्कुल, अल्लाह ताला तो ये कहता है कि तुम 1 गुना दो, मैं तुम्हें 70 गुना दूंगा। 70 गुना दूंगा। वो देने की देर होती है। और ये तो मेरी जिंदगी के एक्सपीरियंस है कि जिस दिन मैंने कुछ दिया है अल्लाह ताला की राह में, तो मैं शर्मिंदा हो जाती हूँ कि शाम तक मुझे वो वापस मिल रहा होता मिल रहा होता है। मैं कहती हूँ या अल्लाह, मैं इस काबिल नहीं हूँ कि वो तो मैंने एक आदमी की ऐसे ही मदद कर दी थी, लेकिन शाम तक मुझे उसका अजर मिल जाता है। ये सोच की बात है। किसी ना किसी सूरत में आपको वो मिल जाता है। और मजे की बात ये है कि आपको कहीं ना कहीं वो चीज़ फील भी हो जाती है, फील भी होती है। कि अल्लाह ताला मैंने ये एहसास किया था और दिलाता अल्लाह है। ताला ने मेरी किस तरह से हेल्प कर दी, एहसास दिलाता है। एहसास दिला दिया आपको। और कहीं ना कहीं आपके अंदर से आवाज़ आ जाती है। और आज के दौर में जबकि हम ऐसा दौर है, आजकल लड़के लड़कियां सब कमा रहे हैं घरों में, माँ बाप मतलब जैसे फादर कमाते हैं, और अब तो सिस्टम हो गया बेटियां बेटे, तो क्यों ना सब लोग मिल के एक ऐसी रकम का इंतज़ाम करके किसी एक घर को दिया जाए जहाँ पे यतीम बच्चे हैं, या कोई बेवा औरत बैठी हुई है, या कोई किसी का सर ढांप दें, किसी के बच्चों को एजुकेशन में दे दें। आप देखिए, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है हमारे मुल्क में। तालीम नहीं होगी तो आगे हमारी कौम कैसे बढ़ेगी। हमारी अच्छी तालीम जो है, जो हमारा बेहतरीन माइंड जो ड्रेन हो जाता है हर साल, हमारे बाहर लोग आकर उनको सिलेक्ट करके ले जाते हैं। तो जो हमारे और बाकी का तबका है, जो वो फिर अनपढ़ तबका रह जाता है, हमने उनको भी तो पढ़ाना है ना, उनके लिए कुछ करना है। तो ये मैं तो तमाम स्टूडेंट्स और बच्चों को अपने इस प्रोग्राम के उसमें एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि आप लोग अपनी तनख्वाहों में से एक पोर्शन इस महीने ज़रूर किसी की मदद करें। बिल्कुल। किसी अदारे में कहीं भी आप दें, किसी एक बच्चे की फ़ीस देनी शुरू कर दें। इवन देखो, मैं आपको एक बड़ी अच्छी नेकी का रास्ता बताती हूँ कि जो बच्चा डॉक्टर बन गया, वो किसी एक बच्चे की जिम्मेदारी ले ले कि मैंने इसको डॉक्टर बनाना है। क्या बात। कोई एक बच्चा जो इंजीनियर बन गया, जो अकाउंटेंट बन गया, तो वो उस बच्चे किसी एक बच्चे की जिम्मेदारी ले कि मैंने ज़िंदगी में 1 या 2 बच्चों को बनाना है। वो 1-2 बच्चे नहीं बनेंगे, वो 2-3 ख़ानदान बनेंगे। क्या बात। पूरी ख़ानदान संवर जाएंगे उस तालीम से। तो हमें तो चैरिटी की ज़रूरत ही नहीं है। हमारा तो दीन हमें इतनी प्यारे तरीके से चैरिटी सिखाता है कि आप करने वाले तो बनो, रास्ते तो अपने लिए खोलो। सोचो तो सही। मैं कहता हूँ कि अगर आपके दिल में सिर्फ हल्की सी एक ये सोच भी पैदा हुई है ना, तो यकीन करें कि अल्लाह ताला ऑटोमेटिकली आपके लिए रास्ते बिल्कुल रास्ते, आपको पता ही नहीं चलेगा कि जिंदगी किस तरह आप देखें, मैं आपको बात बताऊं, यहाँ पे एक फ्रूट वाला बैठता था रास्ते में, तो वो एक जगह एक दफ़ा ना एक तख्ती लिख जाता था कि मेरी माँ घर पे बीमार है, आपने जो लेना फ्रूट पे कीमत लगी हुई ले लें और पैसे गले में डाल जाएं। एक दिन उससे हमने पूछा कि कभी तुमने नुकसान हुआ? और लोग कहता आज तक नुकसान नहीं हुआ। क्या बात। बल्कि लोग कई दफ़ा मेरा घर का रास्ता पूछ के मेरी माँ को सलाम करने आते हैं कि ऐसा बच्चा जो अपनी माँ की खिदमत करने के लिए घर तक आ जाता है। तो देखिए, खिदमत के तो आपने रास्ते ढूंढने हैं, तो अल्लाह मदद कैसे करता है। यहाँ पे ये बात बताने का है कि आप एक स्टेप लो, आप बाहर निकलो, अब सोचो आज कि आज मैंने एक बच्चे की मदद करनी है, उसको मैंने पढ़ाना है, आपको रास्ता मिल जाएगा। क्या बात। बिल्कुल। आपके घर में आपके काम करने वालों के बच्चे होते हैं जो आपके जूते पॉलिश करते हैं, क्यों ना आप उनको तालीम दें। एक दिन वो उनके मतलब वो अपना सर उठा के चल सके, ना कि वो झुक के रहे। बिल्कुल, यही बात है कि इंसान अगर सिर्फ ही कोशिश करे, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात ये कि इस महीने के अंदर खसूसी तौर पे, ख़ास तौर पे आप अगर अपने माइंड में ये चीज़ें बिठाते हैं और ये तहैया करते हैं कि आज मुझे अल्लाह ताला ने 1 महीना दिया और मैं सारा साल कुछ भी नहीं किया,
میں نے سارا سال گناہ کیا، لیکن میں نے یہ نیت کیا کہ میں نے اس مہینے میں نے کچھ ایسا کرنا ہے کہ جس سے میرے اندر سے سیٹسفیکشن ہو، وہ میں ایک انسان کی مدد کروں، یا وہ میں ایک انسان کے لیے کچھ ایسا کروں کہ اس کی زندگی بدل جائے۔ وہ ضروری نہیں ہوتا کہ زندگی بدلنے کے لیے آپ اس کو لاکھوں روپے اس کے آگے رکھ دیں۔ نہیں نہیں، زندگی بدلنے کے لیے میرے خیال سے آپ کے کچھ لفظ ہی اس کے لیے کچھ بہت لفظ بھی تھوڑی سی ہیلپ ہے۔ اب تو سب بچے کما رہے ہیں نا، ہر جگہ پہ ہر جگہ ہو رہے ہیں، تو آپ اپنے اچھا اگر آپ بہت زیادہ نہیں کر سکتے نا تو مل کے کر لیں، مل کے دیکھیں اس میں کتنی برکت ہے۔ وہ ایک لڑکا 1000 روپیہ بھی دے، اگر آپ کے کمپنی میں 10 لڑکے ہیں، 10,000 ہو جاتا ہے، تو وہ آپ ایک بچے کی 2 مہینے کی فیس دے سکتے میں ہیں۔ آپ کو اسی طرح سے ایک چھوٹی سی ایک واقعہ سناتا ہوں کہ میرے ایک دوست ہیں بڑے اچھے، تو انہوں نے شروع کیا کہ نا نیت کی کہ میں نے رمضان میں نا افطاری کروانی ہے، شوق تھا، اور وہ بالکل ہمارے جو گھر سے باہر نکل کے روڈ ہے وہاں پہ انہوں نے بیٹھ کے انہوں نے سٹارٹ میرے خیال سے 8 سے 10 بندوں سے لیا کہ میں نے میری اتنی جیب ہے، بس وہ نکلتا تھا گھر سے میرے سامنے، میں اس ٹائم نئی جاب کرتا تھا، تو میں دیکھتا تھا، میں کہ یار یہ بڑی اچھی مطلب کہ جذبہ ہے نا اس کا کہ یار میرے پاس 1000 روپے ہے، میں اتنا نکال سکتا ہوں، اس نے 10 بندوں کی چیزیں لینی ہیں، سموسے لے لیے 2,000 وہ روڈ پہ آ گیا۔ آپ بلیو کریں کہ آج اس بات کو تقریباً کوئی 7-8 سال گزر چکے ہیں، اور آج وہ لڑکا اسی جگہ پہ تقریباً 1500 سے 2000 لوگوں کی جو ہے وہ افطاری کرواتا ہے، اور وہ اکیلا چلا تھا اور راستے میں جڑتے گئے اور آج ایک قافلہ بن گیا۔ آپ نے وہ کہاوت سنی ہوگی کہ ایک عورت پہاڑ پہ رہتی ہے اور ایک مٹکے میں پانی لے کے جاتی ہے، اس کا مٹکا ایک جگہ سے لیک کرتا ہے، تو کرتے کرتے جب گھر پہنچتی تھی تو آدھا مٹکا رہ جاتا تھا پانی کا، تو اسے سب لوگ کہتے تھے تم مٹکے کو پانی بند کیوں نہیں کرتی ہو؟ وہ کہنے لگی رستے میں جو پھول آتے ہیں نا میں انہیں پانی دیتی آتی ہوں، تو وہ پھول اس کے رستے کی راہداری جو تھی اس پورے علاقے سے زیادہ خوبصورت حسین تھی، اور قدرت نے اس کو وہاں سے ہی اب آپ کی اگلی کہانی دیکھیں، وہیں سے اس کو اللہ تعالیٰ نے وہیں سے رزق کیسے دیا کہ وہاں جو پھول اور جو جڑی بوٹیاں تھیں اسی سے لوگوں کا علاج کرتی تھی، اور اس کو اللہ نے وہاں سے رزق دے صرف ایک ایسی چھوٹی سی سوچ جو سی، تھی اچھی نیت کی اچھی سوچ۔ نیت کی، اور یہی مقصد ہے۔ یقین کریں کہ آپ صرف اپنے دماغ میں صرف کچھ چیزیں بٹھا لینا، صرف ہاں اللہ تعالیٰ تو اتنا ہمارا دین ہمارا اسلام اتنا آسان ہے کہ وہ کہتے ہیں صرف آپ دل میں بٹھائیں۔ آپ دیکھیں ہم بات کرتے ہیں قرآن کی، نماز کی، سب چیزوں کی، لیکن روزہ جو ہے یہ پریکٹیکل لائف ہے ہماری، یہ پریکٹیکل سکھاتا ہے زندگی میں آپ نے نیکیاں کیسے کرنی ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ خود موقع دے دیتے ہیں نا، کہتے ہیں آؤ میرے ساتھ چلو، یہ کرو، وہ روزہ رکھو، آپ کو احساس دوں گا میں کہ بھوک کیا ہے، میں آپ کو آپ کسی کو کھانا دینے جاؤ گے میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں کہاں کہاں بیٹھا ہوا ہوں۔ میں اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہم عرش کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں وہ اوپر ہے، وہ ہر جگہ ہے، کیا بات ہے، ہر اس غریب بچے کے پاس ہے جس کا ٹوٹا ہوا جوتا ہے، جس کا بستہ پھٹا ہوا ہے، ہر اس ماں کے پاس ہے جس کے اوپر اچھی سی چادر نہیں ہے، تو کیوں نہ ہم ان کی مدد کریں، ان کا خیال رکھیں۔ بہت ضروری ہے، اور یہ رمضان کی یہی رمضان کا ایک مقصد ہے میرے خیال سے کہ انسان صرف اتنا سا سوچ لینا کہ آج میں نے واپس جاتے ہوئے ایک انسان کی مدد کرنی ہے، تو میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ آپ گھر پہنچنے تک میرے خیال سے آپ کو 10 انسانوں کا اجر آپ کو اللہ تعالیٰ راستے میں دے دے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے
کہ حقوق العباد جس طرح سے اس نے سب سے زیادہ امپورٹنٹ اس کو کہا ہے، اگر آپ کوشش کریں تو یقین کریں کہ گارنٹی ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ سے ہاتھ پیچھے نہیں کرے گا. وہ کہتا ہے کہ آپ دو، میں آپ کو اس کے 70 گنا آپ کو دوں گا. آپ 100 دو گے تو وہ آپ کو 700 دے گا. 70 گنا آپ کر لیں تو کیا ہے اس کی. تو میرے خیال سے کہ جو اگر آپ اس کے فرما بردار ہوتے ہو اور اس کے احکامات پر عمل کرتے ہو، یقین کریں دنیا اور آخرت دونوں میں آپ کامیاب ہو. اور یہ بہت ہی خاص چیز ہے، بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے کہ رمضان المبارک میں آپ حقوق العباد کا خیال رکھیں، اور اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے ہمسائے، آپ کے ساتھ والے، آپ کے پڑوسی جو ہیں کیا وہ بھوکے تو نہیں ہیں. آپ یہ بات کا خیال رکھیں کہ جب آپ افطار کر رہے ہیں تو کیا وہ بھوکے تو نہیں ہیں، کیا ان کا چولہا چل رہا ہے. یقین کریں کہ اگر افطاری کے اندر آپ صرف کسی کے بارے میں یا اپنے ہمسائے یا اپنے ساتھ والوں کے بارے میں اپنے دماغ میں سوچ بھی لیں گے نا کہ میں ان کا پوچھوں، تو یقین کریں اللہ اس کا بھی آپ کو اجر دے گا. اللہ نے تو اتنے راستے آپ کے آسان کیے ہیں کہ آپ صرف سوچو بھی تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکی آپ کے پلے میں ڈال دیتا ہے. تو آپ تو عمل کرنا تو پھر بڑی دور کی بات ہے. جب آپ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ کئی گنا زیادہ آپ کو نوازے گا. ہمیشہ کی طرح آج بھی جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ آپ کی ہیلتھ ہمارے لیے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہیلتھ کے لیے ایک ریسیپی جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور ریسیپی ایک ایسی چیز ہے جو آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی پیدا کر دیتی ہے، کیونکہ سب سے زیادہ لڑائی جو گھروں میں ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ پکانا کیا ہے یا آج کرنا کیا ہے. ایسی ہے نا، بالکل آپ کو تو پتہ ہوگا کہ آپ گھریلو خاتون ہیں، تو سب سے زیادہ ایک ہوتی ہوگی چیز کہ جب صبح اٹھنا ہے یا شام ہونی تو آج کیا پکانا ہے. بس ہر روز ہمیں یہ ہوتا ہے کہ مینیو اچھا سا ہو مینیو اچھا تھا، اور ابھی میں مناسب ہو اور مہنگا بھی نہ ہو، بالکل اور اس میں اس طرح کی چیزیں ہوں جو ہماری صحت کے حوالے سے بالکل پرفیکٹ ہوں. ان کو کھانا کھانے کے بعد ہمیں سونا اور لیٹنے کی جگہ نہ ڈھونڈنی پڑے، بلکہ ہمیں جا نماز لے کے نماز بھی پڑھنی ہے. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں. تو میں جاتے جاتے آپ کو ایک کھجور کا بتاتی جاتی ہوں کہ آپ کھجوروں تھوڑی سی کھجوریں جیسے 8-10 کھجوریں لے لیں، اور ایک کریم جو آج کل کریم پیکٹ میں مل جاتی ہے، یا گھر پہ دودھ سے اتری ہوئی بلائی لے لیں، اس میں تھوڑی سی آئسنگ شوگر مکس کر کے اسے وپ کر لیں. وہ آپ اس کھجور میں تھوڑے سے بادام اور اخروٹ پیسے ہوئے اس میں شامل کریں، اور کھجور کو آپ کاٹ کے اس کی سیڈز نکال کے اس میں آپ یہ کریم بادام اور اخروٹ فل کر دیں. اور یہ بہت انرجیٹک ہوتے ہیں، بچوں کو بھی پسند آئے گا اور بڑوں کو بھی اچھا لگے گا. اور یہ بہت اچھی سی انرجیٹک ریسیپی ہے، اور میں یہی چاہتی ہوں کہ ایسی ریسیپی دیں جو سب کو اچھی لگے، لگنے کے ساتھ ساتھ ہیلدی بھی ہوں. بالکل یہ سننے میں ہی یقین کریں کہ بہت ڈیلیشیس لگ رہی ہے. اور میں چاہوں گا کہ آپ سب لوگ آج جو ہیں اس کو ایک دفعہ اپنے گھروں میں ٹرائی بھی کریں، اور ریسیپی کے ساتھ ساتھ ان باتوں کا بھی خیال رکھیں جو آج یہاں پر کی گئی ہیں. یقیناً کچھ الفاظ ہی ہوتے ہیں جو آپ کے مائنڈ کو کلک کر جائیں تو کہاں سے کہاں انسان کو لے جاتے ہیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. افطاری میں اور نمازوں میں ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یقیناً ہم بھی آپ کی دعاؤں کے طلبگار ہیں، اور دوبارہ آپ کے ساتھ آپ کے سامنے کچھ نئی باتیں اور کچھ خوبصورت باتوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. ابھی اپنے ہوسٹ توقیر اکرم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.